کم کیوں چھوٹ گئی ان کی
صغرا غمزدہ فاطمہ زہرا و زینب اور صغرا غمزدہ فاطمہ زہرا و زینب اور صغرا غمزدہ انجمن علبہ اپنی صدا پیش کر سکی جناب آصف صاحب سے کا صدا پیش کر رہے تھے ابھی کی انجمن اور نوہ پیش کرے گے اس کے فوراً بعد انجمن جعفریہ نیشنل قدیم محلہ جعفر جلال پور نوہ مانند دیا رہے گی صدا پیش کر چکی انجمن علبہ محلہ عثمان پور انجمن ایک نوہ پیش کرے گے اور انجمن کو صدا ایک نوہ پیش کرنا ہے یہ بار یہ پروگرام کا حکم ہے انجمن علبہ اپنی صدا پیش کر چکی ہے نوہ پیش کرنے جا رہی ہے اس کے فوراً بعد انجمن جعفریہ
नेशनल कदीम मोहल्ला जाफराबाद जलालपुर, उसके फौरन बाद अंजुमन अब्बासिया रजिस्टर्ड मोहल्ला जाफराबाद जलालपुर। अभी अंजुमन आने के बाद हमारे पास 5 अंजुमनों को और हासिल करना है। हमारी कोशिश है कि प्रोग्राम 10 बजे तक में खत्म हो जाए, इसलिए सारी अंजुमन से गुजारिश है कि सदा एक दुआ पेश करें। जनाबे सबरा और जनाबे सकीना की रूह जनाबे सबरा से महबूब गुफ्तगू है। चंद शेर तनवीर के, उसके बाद अपना समाज के हवाले के बर्तन से लौट के जिंदा से काफिला आया, उठी को माँ को जो सबरा ने सामने देखा तो थरथराते हुए लब से ये सवाल किया, बताए हाल मुझे ऐ फूफी सकीना का। फूफी बताओ मुझे है कहाँ मेरी ख़ाहिर, कहाँ हो रूहे सकीना ने गुफ्तगू रूहे सकीना जवाब दे रहे जनाबे सबरा के सवाल का। न ठूठ मुझको मदीने में बहन सबरा, न ठूठ मुझे